अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। ईरान के वजीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची साहब पाकिस्तान पहुंच गए हैं। गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान में वो मौजूद थे, जहां उन्होंने यहाँ मुलाकातें की और उसके बाद वो ओमान के लिए रवाना हुए, जहां बताया जा रहा था कि ओमान के बाद उन्होंने रशिया जाना है। लेकिन आज फिर ये खबरें आने लगी और इस वक्त वो पाकिस्तान पहुंच भी चुके हैं और यहाँ मुलाकातों के बाद उनका दौरा रूस होगा। यकीनन इस डेवलपमेंट से क्या ये ख्याल किया जा सकता है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जो सेकंड राउंड ऑफ टॉक्स होना है उसकी उम्मीदें अब ज़्यादा रोशन हो गई हैं, क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ जब अब्बास इराक़ची साहब पाकिस्तान से अहम मुलाकात करके चले गए थे तो सदर ट्रंप की जानिब से उन्होंने अपने जो एनवॉयज़ हैं स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर, उनके पाकिस्तान आने के हवाले से जो प्लान था उसे कैंसिल किया और कहा कि जैसे ही मैंने कैंसिल किया, ईरान की जानिब से जो प्रपोज़ल दिया गया था 10 मिनट के बाद वो प्रपोज़ल चेंज कर दिया गया, लेकिन तब भी वो प्रपोज़ल बेस्ट नहीं है। आज का ये अहम दौरा और मुख्तसर दौरा जिसके बाद ईरानी वज़ीर ख़ारजा रूस जाएंगे, क्या आने वाले दिनों में हम ये समझें कि अमेरिका और ईरान के दरमियान एक डील होने को है? इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ इन फोकस हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार इजाज़ हैदर साहब और उनके साथ हैं डॉक्टर ज़फ़र जसपाल, माहिर बैनुल अक़वामी उमूर। बेहद शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का हमारे प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करने के लिए। गुफ्तगू का आगाज़ डॉक्टर ज़फ़र मैं आपसे करना चाहूँगी। ये जो डेवलपमेंट आज हुई है कि अब्बास इराक़ची साहब कल दौरा करके गए, ओमान गए और ओमान से वापस पाकिस्तान आज आए हैं, तो क्या ये समझा जाए कि सेकंड राउंड ऑफ टॉक्स कंप्लीटली ऑफ नहीं है? देखिए जी कि जिस तरह आपने अभी बताया कि इस्लामाबाद में खुल चुका है और काफ़ी हद तक जो सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स इन्होंने किए हुए थे वो काफ़ी उनको लूज किया गया है। उससे ये नज़र आता है कि जी के जो एनवाइज आए हुए थे ऑलरेडी, जो डेलीगेट्स यहाँ पे थे आपस में डिस्कशंस कर रहे थे, वो तो आस्ता आस्ता चले गए और अमेरिकन का जो डेलीगेट्स थे वो वापस, जो पहले फॉरवर्ड पार्टीज आई थी वो भी चलेगी। राइट। तो इससे लग रहा है कि डायलॉग एक इंप्रेशन आया कि खत्म हो गया, मगर मेरा ख्याल है कि बैक चैनल डिप्लोमेसी चलती रहेगी और डायलॉग खत्म नहीं होगा। मगर ऑब्वियसली जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इस वीक में, पिछले तमाम वीक में पूरी दुनिया की नजरें इस्लामाबाद पे थी कि शायद कोई बिल्डअप हो जाए और कंस्ट्रक्टिव चीज नजर आ जाए या कोई ऐसा एग्रीमेंट की तरफ चले जाए कि जिसके से पहले कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर हुई है और दोनों तरफ से कोई फ्लेक्सिबिलिटी प्रैक्टिकली हमें शो नजर आ जाए। पर वो तो नजर नहीं आई। मगर जिस तरह आपने खुद कहा कि ट्रंप साहब अभी भी कह रहे हैं कि मैं जंग नहीं शुरू कर रहा, या इसका मतलब है कि सीज फायर कंटिन्यू कर रहा है। अगर सीज फायर कंटिन्यू कर रहा है फिर तो डायलॉग प्रोसेस चल रहा है और उसमें अगर किसी चीज पे एग्रीमेंट हो जाता है तो नेचुरली वो सबसे पहला अब यही होगा जो कॉज है वॉर का प्रोडक्ट है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ का ब्लॉकेट, जो कि पहले नहीं था, तो उसका अगर ब्लॉकेट अमेरिकन खत्म करते हैं और ईरानियंस भी उसके ओरिजिनल स्टेटस पे चले जाते हैं तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट होगी। दूसरा जो उनका कंसेप्ट है कि न्यूक्लियर का, वो एक टेक्निकल नेगोशिएशंस भी होगी, वो इस तरह इतना आसान नहीं है। हाँ, ये हो सकता है कि नेगोशिएशन स्टार्ट हो जाए, उसके अंदर क्या सिर्फ इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की सेफगार्ड्स का मैकेनिज्म अडॉप्ट किया जाएगा, कितना यूरेनियम एनरिचमेंट परमिट किया जाएगा ईरान को। मगर ये दुरुस्त है कि ईरान का सिविलियन न्यूक्लियर प्रोग्राम का राइट है, वो एनपीटी का मेंबर है, विद इन दैट फ्रेमवर्क वो काम करेगा। बट अब्बास इराक़ची साहब अगर आज आते हैं तो इसका मतलब दैट्स अनदर पॉजिटिव स्टेप मूविंग इन द राइट डायरेक्शन। बिल्कुल बिल्कुल, वो आते हैं तो वो ओमान से भी अपना करके आए, क्योंकि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पे दोनों का अगर वो आप देखें 24 नॉटिकल माइल्स वाले फॉर्मूले से दोनों का बनता है उसके ऊपर, मगर उनका एक दोनों का आपस में होना और फिर न्यूक्लियर पे भी ओमान ने काफी फैसिलिटेट किया। ये डिटरमिन करेगा कि आगे किस तरफ क्या कोर्स ऑफ एक्शन होता है जब वो रशिया से वापस आए। ओके, तो इजाज़ आप इसको किस तरह से देख रहे हैं कि सालसी के किरदार में पाकिस्तान को ज़ाहिर सपोर्ट हासिल है, द क्वाड जिसमें इजिप्ट है, सऊदी अरेबिया, तुर्की है और पाकिस्तान, लेकिन अब ऐसा क्यों महसूस हो रहा है कि इस सालसी के किरदार के दायरा कार को बढ़ाते हुए अब्बास इराक़ची साहब क्योंकि ओमान भी गए और उन्होंने रूस का दौरा भी करना है, क्या ये इसलिए है बिकॉज ओमान के अंदर ऑलमोस्ट न्यूक्लियर पर इत्तेफाक होने को था और जेसीपीओ में रशिया का भी एक किरदार था रिगार्डिंग द इनरिच्ड यूरेनियम? जी शुक्रिया नादिया। देखिए बात यह है कि अभी तक अमेरिका जो है वो मुतालबात पेश कर रहा है
دیکھیے مطالبات پیش کرنے میں اور مذاکرات کرنے میں ایک فرق ہوتا ہے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ اس جنگ کے شروع ہونے سے پہلے عمان کے وزیر خارجہ بدر البصیری صاحب جو تھے وہ امریکہ میں تھے، انہوں نے جے ڈی وینس کے ساتھ ملاقات کی اور پھر ایک امریکی چینل کو انہوں نے انٹرویو بھی دیا جس کے اندر انہوں نے یہاں تک بات کی کہ ایران کچھ ایسے مطالبات تسلیم کرنے پر آمادہ ہو گیا ہے جو کہ جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن جو 2015 کا تھا اس سے بھی آگے کی بات ہے۔ صحیح۔ تو یہ تو بات اس وقت ہوئی، لیکن ساتھ ہی اس جنگ کا آغاز ہو گیا، اور اس جنگ کا آغاز کیسے ہوا اس کے بارے میں یقیناً آپ نے اپنے پروگرامز میں بھی بات کی ہوگی، میں بھی بہت دفعہ یہ بات کر چکا ہوں کہ یہ نیتن یاہو کی جنگ تھی جو کہ اس نے منجن جو ہے وہ بھیجا ٹرمپ کو، اور اس کی پہلی جو ہے وہ دسمبر پچھلے سال ملاقات ہوئی مارا لاگو میں، پھر فروری کو اس سال کو ان کی وائٹ ہاؤس میں ملاقات ہوئی جس کے بارے میں بہت ایکسٹینسو رپورٹنگ بھی ہو چکی ہے۔ صحیح۔ اور کے اندر یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ یہ جنگ ہوگی، اور یہ ٹرمپ جو ہے اس بات پر آمادہ ہو گیا کہ اس کا یہ خیال تھا کہ یہ ایک وینیزویلا 2.0 مومنٹ ہوگا، جب وہ ڈی کیپیٹیشن اور ڈیگریڈیشن سٹرائکس کریں گے تو اس کے بعد 4-5 دن میں یہ معاملہ جو ہے وہ حل ہو جائے گا۔ صحیح۔ تو یہ اس کی غلط فہمی تھی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے جو ابھی ظفر نے بھی جو بات کی، دیکھیے جو ایران کی جو سلامتی کی پالیسی ہے اس کے 3 بنیادی ستون ہیں۔ ایک ستون کا تعلق ہے جسے ہم کہتے ہیں نیوکلیئر لیٹنسی، ایک ستون اس کا ہے جو کہ میزائلز اور ڈرونز کے حوالے سے، اور تیسرا ستون ہے جو خطے میں اس کے الحاق ہیں۔ صحیح۔ تو جو خطے کے الحاق ہیں اور میزائل اور ڈرون کا پروگرام ہے وہ میز پر نہیں ہے، ایران اس کے بارے میں مذاکرات نہیں کرے گا، نہ ہی اس کے بارے میں کوئی مطالبہ مانے گا۔ جو نیوکلیئر لیٹنسی کا معاملہ تھا جسے آپ نیوکلیئر فائل کہتے ہیں، اس کے اوپر ایران کے ساتھ جو ہے 2003 سے جو ہے وہ معاملات شروع ہو گئے تھے، اور جو جے سی پی او اے تھا اس کے اندر بہت ہی پیچیدہ ڈاکیومنٹ ہے، بہت ہی تکنیکی ڈاکیومنٹ ہے۔ ظفر نے جو بات کی یہ اتنی آسانی سے یہ جیرڈ کشنر یا وٹکاف جو ہے وہ اس معاملے کو سدھار نہیں سکتے۔ اس وقت فائنل بات یہ ہے کہ ان معاملات پر بات کرنے سے پہلے ان دس آرڈر 3 چیزوں کا ہونا بہت ضروری ہے کہ آپ 30 سے 60 دن کی فائر بندی کریں، امریکہ اپنا جو بحریہ کا جو محاصرہ ہے وہ ختم کرے، اور ایران جو ہے وہ عمان کے ساتھ مل کے ایک فیصلہ کرے کہ آبنائے ہرمز میں جہازوں کی نقل و حرکت کیسے ہوگی۔ اگر یہ 3 چیزیں ہو گئیں تو پھر آپ کے پاس جو اس وقت مسموم فضا ہے اس میں کوئی بہتری پیدا ہوگی، اور پھر آگے کی بات جو ہے وہ آگے چلے گی۔ لیکن جو ڈاکٹر صاحب نے کہی کہ روس کے بعد چیزیں کیا، جو وزٹ روس کا ہوگا اس کے بعد چیزیں اور زیادہ سامنے آئیں گی، سو واٹ آئی وانٹ ٹو نو از اجاز کہ روس اور عمان کا رول کیا اب اس ثالثی کے کردار میں جو پاکستان ادا کر رہا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ ایران وانٹس کہ ان دونوں کی شمولیت بھی ہونا لازم ہے؟ دیکھیے ابھی تو یقیناً دیکھیں پاکستان تو، اور اس کی بھی جو ہے ساختیاتی وجوہات ہیں۔ میں نے آج ہی ڈان کے مضمون میں یہ بات کی ہے کہ یہ صرف کوئی شخصیات کا کھیل نہیں ہے، شخصیات بہت اہم ہوتی ہیں، لیکن اس میں ایک جسے میں نے کہا ہے مڈل پاور فریم ورک، اس کے بارے میں ہم بات کر سکتے ہیں لیکن اس کی تفصیل میں اس وقت نہیں جانا چاہتا۔ تو عمان جو ہے روس، چین، پاکستان، ترکیے، مصر اور سعودی عرب یہ ان معاملات میں آپس میں لگاتار گفت و شنید کر رہے ہیں، اور چائنا کا جو ویسٹرن فلینک ہے اس کا تو ہم تحفظ کر رہے ہیں۔ لیکن یہ تیل جو ہے یہ اس کی سب سے بڑی تعداد کہاں جاتی ہے؟ چین جاتی ہے۔ بالکل۔ تو یہ چین کے لیے بھی ایک ہے، اور لیکن چین جو ہے وہ واضح طور پہ سامنے نہیں آتا۔ روس جو ہے اس کو اس جنگ کا فائدہ بھی ہو رہا ہے۔ صحیح۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مئی میں جب ٹرمپ جاتا ہے چین، جو اس کی سمٹ ہے شی جن پنگ کے ساتھ، تو اس میں کیا معاملات جو ہے وہ سامنے آتے ہیں وہاں پہ بھی۔ تو اس وقت تک میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ یہ ایک جمود رہے گا، اچھا، یہ ایک سخت جمود رہے گا، اور وہ جو ٹرمپ نے دھمکیاں دی تھی کہ میں تہذیب کو صفحہ ہستی سے مٹا دوں گا اور یہ سب کچھ کر دوں گا، وہ معاملہ اب اس طرف جانے کے لیے، کیونکہ اس کا جو ٹارگٹ سیٹ ہے وہ بین الاقوامی
قوانین کے تحت تو وہ سارے جنگی جرائم میں آتا ہے. صحیح تو صحیح. میرا نہیں خیال کہ وہ اس طرف جو ہے وہ جانے کی کوشش کرے گا. لیکن جو باغ عدن میں جو سمپولیا ہے وہ صہیونی ریاست ہے اور وہ نیتن یاہو ہے. اوکے، تو ڈاکٹر صاحب آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ آبنائے ہرموز کو اس جنگ میں ایران نے ایک لیوریج کے طور پر استعمال کیا، لیکن یو ایس نیول بلاکٹ کے بعد جو انہوں نے محاصرہ کر دیا، کیا اب وہ پوزیشن آف اسٹرینتھ ایران کی آپ کو لگتا ہے موجود ہے ٹو نیگوشیٹ؟ دیکھیے ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ، اور اعجاز اس بات سے ایگری کرے گا، کئی دفعہ جب ہماری آپس میں میٹنگز بھی ہوتی تھی، ڈسکشنز ہوتی تھی، تو یہ ایک چیز آتی تھی کہ جس وقت بھی ایران پہ انہوں نے حملہ کیا تو کسی موقع پہ جا کے اسٹیٹ آف ہرموز کو اسپوائل کر سکتا ہے، اور وہ اس نے کر کے دکھایا، جو کہ ان کی کیلکولیشن میں نہیں تھا. ویسے بھی جو امریکنز کی جتنی بھی انفارمیشن تھی ایران کے بارے میں اور ایران کے سوسائٹی کے بارے میں، ایران کی ملٹری کے بارے میں یا ان کی اسٹریٹجی کے بارے میں، وہ بالکل غلط تھی اور ان کے پاس کوئی انفارمیشن، کریکٹ انفارمیشن نہیں تھی. اور اس لیے میں اس بات پہ ایگری کروں گا کہ انہوں نے، جس طرح اعجاز نے بڑا کلیئرلی بتا بھی دیا کہ جی کہ جو ہے انہوں نے اٹیک جو ہے وہ انہوں نے اسرائیل کے کہنے پہ یا نیتن یاہو کی خواہش پہ اور اسی کے فیڈ بیک پہ سارا کچھ کیا. اور یہ سمجھ رہے تھے ٹرمپ صاحب کہ ہم تو 3-4 دن میں یہاں سے جیت کے واپس چلے جائیں گے، تو وہ نہیں. مگر دوسری طرف ہمیں نظر یہ آ رہا ہے کہ ٹرمپ صاحب جب نیگوسیشنز میں آتے ہیں تو ان کے جو ڈیلیگیشن آتا ہے نیگوسیشنز میں، ٹھیک ہے آپ سٹارٹ تو میکسیملسٹ پوزیشن سے کرتے ہیں، مگر آپ فلیکسیبل اپروچ لیتے ہیں، جو کہ پہلی جو اسلام آباد ٹاکس ہوئی اس میں کچھ نظر آیا بھی جی. اور پھر آپ کچھ ایریاز کو کور کر کے پھر آپ فائنل ان کی طرف جاتے ہیں، کچھ نہ کچھ آپ بلڈ اپ کرتے ہیں. مگر انفارچونیٹلی ہمیں نظر یہ آ رہا ہے کہ جو ٹرمپ کے ٹویٹس ہیں یہ روکنے پڑیں گے. ڈپلومیسی جب ہو رہی ہوتی ہے تو اس طرح کے ٹویٹس جو ہیں وہ سپائل کرتے ہیں. صحیح. مگر دوسری طرف یہ ہے کہ ٹرمپ اور ان کے جو وہاں پہ اینالسٹ، میں ان کے چند ایک وہ اس طرح کا امپریشن جنریٹ کر رہے ہیں کہ جیسے ان کے نیگوشیٹرز جو ہے وہ ایسی پارٹی سے نیگوسیشنز کر رہے ہیں جو ڈیفیٹڈ ہے. وہ اس مائنڈ سیٹ سے آ رہے ہیں جیسے انہوں نے سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جرمنی کے ساتھ یا آپ کہہ سکتے ہیں جاپان کے ساتھ نیگوسیشنز کی تھی. وہ یہ سمجھ رہے ہیں یہ اس طرح کی نیگوسیشن ہے، مگر یہ وہ بھول رہے ہیں کہ ایران نے اپنا سرنڈر نہیں مانا، انہوں نے انکنڈیشنل سرنڈر نہیں کیا، انہوں نے سیز فائر کیا اور وہ سیز فائر میں دونوں پارٹیز ایکویلٹی پہ ہیں. اب آپ کا کویسچن جو ہے کہ آپ اسٹریٹ آف ہرموز کھلوانے گئے اور آپ نے خود بند کر دی. اب یہ کیا ہے؟ یہ دیکھیں ٹھیک ہے، اٹ میکس اے سینس کہ جی کہ ان کا جو کنیٹک فائر تھا وہ مس فائر ہو گیا. انہوں نے نان کنیٹک فائر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جس میں انہوں نے بلاکٹ کیا، مگر وہ یہ بھول رہے ہیں ایران کو تو یہ بلیڈ کرے گا ہی کرے گا، چائنا کو بھی کرے گا. مگر اس بلاکٹ سے کیا ہوا کہ پوری دنیا کی اکانومی جو ہے وہ بیلٹ ڈاؤن کی طرف جا رہی ہے، اور ایران کے اپنے جو الائز ہیں خاص طور پہ یورپینز، جو ساؤتھ ایسٹ ایشینز، وہ اس وقت سخت تشویش میں اور ڈسٹرب ہے. اس کی طرف میں اشارہ دو میں آپ کو ایگزامپلز دے دیتا ہوں کہ ڈے بیفور یسٹرڈے کالبن جرمن چانسلر ہے پہلی دفعہ، جو کہ بہت جرمنی کلوزر ہے اسرائیل کے، اس نے پہلی دفعہ انڈیکیشن دیا کہ ہم جو سینکشنز ہیں ایران پہ اس پہ نیگوشیٹ کرنے کے لیے تیار ہے. اور اسی طرح یورپینز بھی کہہ رہے. اس کا مطلب ہے کہ جو ایران کی ڈیمانڈ ہے وہ اس کی طرف ان کو آنا پڑے گا کہ سینکشنز پہ کوئی اس کو لیوریج ان کو دینا پڑے گا. اور ٹرمپ کتنا عرصہ دنیا کو ہوسٹیج بنائے گا؟ اس کے ساتھ ود دی پیسج آف ٹائم اس کے اپنے ریجنل الائنس، اس کے اپنے ساؤتھ ایسٹ ایشین الائنس، اس کے اپنے یورپین الائنس، اور خاص طور پہ اب اپنے ملک کے اندر بھی اس کے لوگ، یہ سب اس کے خلاف ہوں گے. اس لیے ٹرمپ کے پاس شارٹ ٹائم ہے اور اس چیز کے اور ٹرمپ کو اس کے میں ڈپلومیسی کو چانس دینا پڑے گا اور ڈپلومیٹس کو بھیجنا پڑے گا. دیکھیے جو اس کے میجر انوائز آ رہے ہیں وہ ڈپلومیٹس نہیں ہے. اور دوسری طرف آپ کو یہ نہیں بھولنا چاہیے، پہلے بھی ذکر ہوا، اعجاز نے بھی کہا جے سی پی او اے، آپ غور کریں جے سی پی او اے کا جب نیگوسیشنز ہوئی تھی تو 18 منتھس تک وہ چلی تھی، اور اس کے بعد اس کے اندر کوئی نیگوسیشنز ہوئی اور تو یہ اور اس کے اوپر ایک ڈاکومنٹ بنا. اب ٹرمپ نے خود اس ڈاکومنٹ کو کک آؤٹ کیا اور خود ہی اب اس پہ واپس آ رہا ہے. اور یہ اور سوائے نیوکلیئر کے دیکھیں جنگ سٹارٹ ہوئی ریجیم چینج کرنے سے،
सही। फिर जी न्यूक्लियर की तरफ वापस गए। हाँ। खुद वो कह रहे थे कि न्यूक्लियर का प्रोग्राम हमने खत्म कर दिया, अब खुद ही वो उसको खुद दोबारा जिंदा कर रहे हैं। तो जिसको इजाज लेटेंट कह रहा है, इसका मतलब है खुद ही आप मान रहे हैं कि अगर विद इन ए फ्यू डेज वो चाहे तो न्यूक्लियर वेपन स्टेट बन सकता है। ईरानियंस कह रहे हैं कि हमारा कोई इरादा नहीं है। यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक। इन फोकस हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार इजाज़ हैदर और उनके साथ हैं डॉक्टर ज़फ़र जसपाल, माहिर बैनुल अक़वामी उमूर। इजाज़, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि आप इसको एक और ज़ाविये से अगर हम देखें, और ईरान की नेगोशिएशन जो JCPO का जिक्र भी हुआ, उनकी एनालिस्ट भी कहते हैं कि दे हैव इट इन द DNA कि वो बड़ी तवील किस्म की नेगोशिएशंस करते हैं, वो किसी रश में नहीं करते। तो क्या ईरान के पास ये टाइम है, और अगर वो तवील होते हैं और ये आबनाए हुर्मुज़ की ब्लॉकेड रहती है, तो क्या ईरान जो इस वक्त उसको सपोर्ट हासिल थी कि उसके ऊपर एग्रेशन किया है इजराइल और अमेरिका ने, वो सपोर्ट वो लूज करेगा? बिकॉज अल्टीमेटली जो कंट्रीज जहां से जिनका मेल्ट डाउन हो रहा है या जिनकी एनर्जी की सप्लाईज कम हो रहे हैं, वो भी तो चाहेंगे ना कि देयर हैज टू बी अ सॉल्यूशन टू दिस। देखिए, बात ये है कि ये दलील जो है, ये मैं सुनता आ रहा हूँ, और ये मैं आपने ये सवाल के तौर पे पेश किया है, और ये एक जो है वो लेजिटिमेट सवाल है, लेकिन ये दलील मैं सुनता आ रहा हूँ। भाई, पहली बात तो ये है कि ये देखें कि जारे कौन है और मुदाफियत कौन कर रहा है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि ये देखें कि जो जारहियत हुई है वो 2025 में गुफ्तगू मुज़ाकरात के दौरान हुई, ठीक, इस दफा भी मुज़ाकरात के दौरान हुई। तो पहले तो इस चीज का फैसला करना जरूरी है कि जारहियत कहां से हुई और मुदाफियत कौन कर रहा है। सही। अब ये मुमकिन नहीं है कि जो मुदाफियत कर रहा है और जिसका इतना नुकसान हुआ है लेकिन जो कि खड़ा रहा है, उसके ऊपर हम इस बात का मलबा डालें कि भाई तुम जो है वो क्यों नहीं तेजी से इन मामलात को आगे बढ़ा रहे। भाई, तेजी से वो मामलात को कैसे आगे बढ़ाएगा जब तक उसके पास वो तो चाह रहा है कि बातचीत हो, और ये जो सिर्फ फायरबंदी की बात नहीं कर रहा, वो तो कह रहा है कि एक जामे फ्रेमवर्क हो जिसमें जमानत हो कि ये इस तरह की जारियत उसके बाद नहीं होगी। अब वो जमानत कौन देगा? वो जमानत अमेरिका तो दे नहीं सकता, क्योंकि अमेरिका तो खुद जा रहे हैं। सही। तो वो जमानत के लिए आपको कुछ चीन, रूस, कोई जो मिडिल पावर्स की कोalition है, इन एंड थ्रू अक़वाम मुत्तहिदा के फ्रेमवर्क में आपको ये कुछ करना पड़ेगा। एक बात तो ये हो गई। ठीक। दूसरी बात ये है कि जो मैंने न्यूक्लियर लेटेंसी की बात की, वो ईरान के पास जब ये JCPO से बाहर निकल गया ट्रम्प, और इसने जो मैक्सिमम प्रेशर कैंपेन शुरू की, तो ईरान ने उसको अफजूदगी को जो बढ़ाने का मामला था, सही, उसको एक बार्गेनिंग चिप के तौर पे इस्तेमाल किया। ओके। तो ईरान जो है, जो अफजूदगी का जो मामला है न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी में, चौथा जो आर्टिकल है वो बिल्कुल वाज़ेह है इसके बारे में। इनएलिएनेबल राइट कहता है इसको कि आप कर सकते हैं नॉन न्यूक्लियर वेपन स्टेट, और वो आर्टिकल 4 जो है वो आपने पढ़ना है इन कंजंक्शन विद आर्टिकल्स 1 और 2। तो ये तो उसको हक हासिल है अफजूदगी का। अच्छा, इसी तरह मेडिकल आइसोटोप्स जो हैं, उनको अगर उनके लिए आपको बुनियादी तौर पर रिएक्टर ग्रेड जो है वो यूरेनियम चाहिए, व्हिच मींस कि यू हैव टू रेज इट टू द लेवल ऑफ 20%। सही। तो देखिए, ये बहुत तकनीकी मामलात हैं। ये मैंने, जैसे जफर ने भी कहा और मैं आपसे पहले अर्ज कर चुका हूं, कि ये जैरेड कुशनर और विटकॉफ के बस से बाहर हैं। इसके लिए आपको माहिरीन चाहिए। 18 महीने ये गुफ्तगू होती रही JCPO के साइनिंग से पहले, और मैं तो अभी यही समझता हूं कि सितम ज़रीफी ये होगी कि बात वहीं पे जाके खड़ी होगी जहां से ट्रंप साहब जो है वो निकल गए थे जी, यकतरफा तौर पे, बात वहीं पे जाके खड़ी होगी। अच्छा, तो लेकिन इजाज़, एक चीज़ और देखिए, आपने कहा कि पहले हमें यह फैसला करना है कि हु वाज द अग्रेसर और किसने अपने आप को डिफेंड भी किया, लेकिन क्या ईरान के पास ये टाइम है टू टेक इट स्लो, गिवन द फैक्ट कि एक तरफ से सदर ट्रंप थ्रेटन भी करते हैं, उनकी नेवल प्रेजेंस भी वो बढ़ा रहे हैं, और अपने ट्रूप्स की प्रेजेंस भी मिडिल ईस्ट में बढ़ा रहे हैं? तो देखिए, बात यह है कि इस बात का फैसला तो ईरान ने करना है ना, कि उसके पास जो है वो दर्द सहने की कितनी गुंजाइश है। देखिए, इसके बारे में ये कोई पहली जंग नहीं हुई।
दुनिया में इससे पहले जंगें हुई हैं, माहिरीन ने उन जंगों को पे तहकीक की है सही। और फिर उनको थियराइज किया है। राइट। अब एक जो विलियम ज़ार्टमन का फ्रेमवर्क है कि जिसके अंदर आपको दो चीजें बुनियादी तौर पे मिलती हैं कि सबसे पहले बातचीत का आगाज वहां होता है जहां पे मुतहारिफ जो हैं उनको एक ये महसूस हो जाए कि अब वो बाहमी नुकसानदेह जमूद की तरफ जा रहे हैं, जिसे वो कहता है म्यूचुअली हर्टिंग स्टेलमेट। उसके अंदर फिर सालस आता है। सही। और फिर सालस जो है वो उस बात को लेके आगे चलता है, लेकिन ये म्यूचुअली हर्टिंग स्टेलमेट जो है, दिस इज द नेसेसरी बट नॉट सफिशिएंट कंडीशन। ओके। उसके बाद आपके पास कंडीशन आती है, वो है बाहमी तौर पे पुरकशिश मौका क्या है, म्यूचुअली इंटाइसिंग अपॉर्चुनिटी क्या है। ठीक है। तो ये वो चीजें हैं जो अभी तक मौजूद नहीं हैं। इसीलिए मैंने आपको पहले अर्ज की कि पहली तीन चीजें जो बुनियादी होनी है, फायरबंदी, ठीक है, और ये जो बहरी बंदिश है इसका खात्मा, और जो अबनाए हुर्मुज़ में जो बहरी जहाज हैं वो कैसे जाएंगे। ओके। अब उसके अंदर 1936 का एक मॉन्ट्रो कन्वेंशन है रिगार्डिंग द रिजीम ऑफ द स्ट्रेट्स। ये तुर्किये के हवाले से है कि तुर्किये का अबनाए बास्फोरस और अबनाए दानियाल के ऊपर कंट्रोल है, और वो एक कन्वेंशन जो है वो कोई भी आपके नाजरीन जो दिलचस्पी रखते हैं वो जाके उसको पढ़ सकते हैं, वो मौजूद है। और उसके हिसाब से भी ये बात आगे हो सकती है, और ईरान और जो तेहरान और मस्कत आपस में इसके ऊपर वैसे ही बातचीत कर रहे हैं। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो डॉक्टर साहब, आप मुझे आखिर में ये बताइएगा, देन रियलिस्टिकली व्हाट कुड बी द ग्रैंड बार्गेन आपके ख्याल में इन दोनों के दरमियान? देखिए, मैं आपको एक चीज क्विकली बताता जो इजाज ने भी पहले कही है, जहाँ एसिमेट्रिकल वॉरफेयर होती है और डिफेंडिंग स्टेट अगर एसिमेट्रिकल वॉरफेयर में चली जाती है, जो कि ईरान चला गया है, उसमें अटैकर जो है, चाहे वो जितना बड़ा भी स्ट्रांग हो और जितना ब्रूटल हो, वही उसी को जितना सा वो प्रोलॉन्ग करेगी उसका नुकसान होगा। इसलिए अमेरिका को ये हमें नजर नहीं आ रहा, मगर ये एक पिंचकारी है। दूसरी चीज आप मत भूलें, ईरान के आप कह रहे हैं कि अलायंस है, कोई अलायंस नहीं था ईरान का। ईरान के लिए वेल विशर्स है पाकिस्तान इस रीजन में, और हमने कोशिश की। बाकी तो जो उसका वेल विशर है वो चाइना, और उसका अलाय है रशिया, और इसके जो मस्कत आप उसके साथ कर रहे हैं। तो देखिए, इन चीजों को हमें देखना चाहिए। यूरोप ने तो उस पर सैंक्शन रखी हुई है और सैंक्शन सख्त कर रहा था, और अमेरिकन अलायंस जितने भी हैं वो उसके ऊपर सैंक्शन थी, तो ईरान विल नॉट केयर अबाउट देम ना, वो अरब के लिए करेगा, वो तो अपना देखेगा। इसलिए ये कहना कि ईरान के जो गुडविल थी, ये जो एनालिस्ट कह रहे हैं दुनिया में कि कोई गुडविल नहीं होती, रेल पॉलिटिक में गुडविल नहीं चलती, वहां आपके इंटरेस्ट होते हैं। और ईरानी जो है वो इस वक्त उन्होंने जो प्रूव किया है, चाहे मुझे अच्छा लगे या ना लगे, या आपको या हमारे ऑडियंस को अच्छा लगे या ना लगे, वो उन्होंने प्रूव कर दिया है कि हम जो एसिमेट्रिकल वॉरफेयर या इतनी बड़ी जो एग्रेशन हमारे पे की गई है, हम उसमें उसकी पेन सह सकते हैं, बर्दाश्त कर सकते हैं। तभी अमेरिकन जो आए हैं, वरना अगर वो पेन ना बर्दाश्त कर सकते होते तो ये नेगोशिएशन स्टार्ट ना हो। सही। लिहाजा हमें ये बड़ा क्लियर होना चाहिए। तो इसलिए अमेरिकन जो है उनको अब देखना पड़ेगा। इस वक्त लीडर ऑफ द वर्ल्ड कौन है? वो अमेरिका है। इस वक्त जो सबसे ज्यादा अलायंस किसके है? वो यूनाइटेड स्टेट है। इसी तरह उसके जो रीजनल और इंटरनेशनल अलायंस है वो सफर करेंगे, वो भी यूनाइटेड स्टेट्स है। हमें नजर आ रहा है कि चाइना को सफर हो, चाइना के पास ऑयल सप्लाई चेन काफी ज्यादा है, और वो समझता है कि मेरे साथ ये करना चाहता है तो वो इसका मैनेज कर लेगा, उसके रिजर्व्स भी होंगे। लिहाजा इसमें हमें हमारे जैसे मुल्क को, पाकिस्तान को, बाकी इस रीजन की कंट्रीज को, हमारी ख्वाहिश है कि ये इमीडिएटली खत्म हो जाए, और अमेरिकन को भी इसकी तरफ तवज्जो देनी पड़ेगी। और ईरानियंस तो कंसर्न हैं, वो कोशिश कर रहे हैं। मगर मैं आखिर में एक बात जरूर कहूंगा, जो भी ये नेगोशिएशंस कर रहे हैं, जो भी इसका एनालिसिस कर रहे हैं, उनको ये नहीं भूलना चाहिए कि ईरान इज नॉट ए डिफीटेड नेशन एट द मोमेंट। उन्होंने अनकंडीशनल सरेंडर नहीं किया। जब तक ये नहीं होता, वो डिक्टेशन जो लेके आते हैं उनके ऊपर नेगोशिएशन होंगी, उनके ऊपर फ्लेक्सिबिलिटी आएगी दूसरी तरफ से भी, तब चीजें आगे बढ़ेंगी। अगर ये क्लियरिटी नहीं होगी अमेरिकन नेगोशिएटर्स के या उनके जो सपोर्टर या एनालिस्ट के सामने, तो ये फिर डेडलॉक है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर जफर आपका फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। और यही बात ईरान कहता आया है कि किसी भी धमकी आमेज या थ्रेटनिंग माहौल के अंदर या दबाव के तहत वो मुज़ाकरात करने को तैयार नहीं है। यहाँ पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का।
वेलकम बैक. हमारे साथ इन फोकस हैं डॉक्टर कामरान बुखारी, स्ट्रेटेजिक फोरकास्टर, सीनियर रेजिडेंट फेलो एट द मिडल ईस्ट पॉलिसी काउंसिल वाशिंगटन. बेहद शुक्रिया डॉक्टर बुखारी फॉर जॉइनिंग अस. डॉक्टर साहब, जो डेवलपमेंट्स इस वक्त सामने आई हैं, अब्बास इराक्ची साहब का इस्लामाबाद आना, ओमान जाना, दोबारा खबरें हैं आएंगे, सदर ट्रंप की जानिब से अपने एनवॉइस की ट्रिप की कैंसलेशन, लेकिन साथ ही कहना कि हम ये फैसला नहीं है कि वो जंग की तरफ वापस जा रहे हैं या सीज़ फायर ख़त्म हो रहा है. मैं ये आपसे जानना चाहती हूँ कि उसमें अपनी बातचीत में उन्होंने प्रपोजल्स का जिक्र किया कि ईरान ने जो प्रपोजल दिया उसे 10 मिनट के अंदर चेंज किया, बट इट्स नॉट गुड इनफ. तो क्या आप ये कह सकते हैं कि अमेरिका अभी भी पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से इस नेगोशिएशन की तरफ है, या आप समझते हैं कि जो डेडलॉक है दोनों के दरमियान, ब्लॉकेड ऑफ स्ट्रेट ऑफ हार्मोज एंड द काउंटर ब्लॉकेड, उसमें अभी दोनों की पोजीशन एक सी ही है? एक सी तो कभी भी नहीं थी. तो ये तो एक जो है मतलब तासुर है. पीपल वांट टू बिलीव इन सर्टेन थिंग्स, लेकिन फैक्ट्स ऑन द ग्राउंड जो है वो कुछ और तस्वीर बताते हैं. देखें, इसमें तो कोई शक नहीं है कि ईरान एक कमज़ोर मुल्क है, और उसके ऊपर जो बमबारी की गई है और जो देरीना उनकी पॉलिटिकल इकोनॉमिक क्राइसिस चली आ रही है, उसने उसको मज़ीद कमज़ोर कर दिया है. तो अब क्या उसके पास पत्ते नहीं हैं? हाँ, कुछ पत्ते हैं उसके पास, लेकिन मसला ये है वो उन पत्तों का ताल्लुक उनकी इंट्रिंसिक स्ट्रेंथ से नहीं है, बल्कि जो कंस्ट्रेंट्स अमेरिका के ऊपर हैं वो उनको लेवरेज कर रहे हैं. जैसे कि एक पॉलिटिकल और इकोनॉमिक क्लॉक टिक कर रही है सदर डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से. वो ज़्यादा देर जो है इस जंग को नहीं चला सकते. ईरानियंस उसको लेवरेज करने की कोशिश कर रहे हैं. जहाँ तक जो है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज का ताल्लुक है, देखिए उन्होंने अपने कोस्ट लाइन के इर्द गिर्द, अपने शोर्स के इर्द गिर्द जो है कुछ फास्ट बोट्स जो है ना वो तैनात कीमी हैं, और कभी कभी वो कार्रवाई करते हैं, और उसको फिर वो बढ़ा चढ़ा के इन्फो ऑप्स के जरिए वो कहते हैं कि देखें हमने जो है वो कंट्रोल संभाला हुआ है. लेकिन हकीकत ये है कि जब उनके जो अपना जो ट्रैफिक है जो उनको चाहिए, उसका तो ब्लॉकेड अमेरिका ने किया हुआ है. ना शिप्स बाहर जा पा रही हैं, ना अंदर आ पा रही हैं. ठीक है. तो आई डोंट अंडरस्टैंड कि वो बराबर कैसे है. एक तो बात ये हो गई, और दूसरा तो अभी भी आपको लगता है, जैसे ट्रंप साहब ने भी कहा ना कि उनके पास वी स्टिल हैव द कार्ड्स ऑन आवर साइड, तो आपको लगता है कि पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ अभी भी अमेरिका की है? जी जाहिर है, मतलब ईरान की तो नहीं है ना. मतलब इस वक्त अगर देखें, अगर तो अमेरिका जो है काइनेटिक ऑपरेशंस उसके ऊपर एक सीज फायर हुआ है, तो वो एक कंफर्टेबिलिटी लेवल है कि हमें अभी कुछ करने की ज़रूरत नहीं है. दूसरी तरफ ये है कि द इशू बॉल ईरान के कोर्ट में है, अमेरिका के कोर्ट में नहीं है. ईरान ने बैठ के, इसी वजह से अरगची साहब आए इस्लामाबाद, मस्कत चले गए, फिर रूस का हुआ, फिर अब सुनने में आ रहा है कि वापस इस्लामाबाद आएंगे. तो वो सारे का सारा सिलसिला क्यों हो रहा है? क्योंकि ईरानियंस को फैसला करना है कि जो उनके ऊपर डिमांड्स हैं. फिर ये कि अमेरिका ने इसराइल को रोक के रखा हुआ है लबनान के अंदर. लबनान में भी उनकी पोजीशन बड़ी वीक है. उनका जो प्रीमियर प्रॉक्सी है हिजबुल्लाह, वो भी खासी कमज़ोर पोजीशन में है. तो ईरानियों को फैसला करना है. अब मसला ये है कि ईरानी फैसला नहीं कर पा रहे क्योंकि उनका चेन ऑफ कमांड टूटा हुआ है. वो जो पहले से एक निज़ाम था जहाँ एक रहबर आला हुआ करता था, जर्नैल होते थे, दीगर और जो है क्लरिक्स और फैक्शंस हुआ करते थे, सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में बैठ के तो फैसले करते थे. वो सारे का सारा निज़ाम जो है वो दरम बरम हुआ है. तो वो फैसला नहीं कर पा रहे, और ऊपर से फिर जो एक चले आ रहे हैं कई दहाइयों से इख्तलाफात, वो अब मज़ीद जो है एक्यूट हो चुके हैं, क्योंकि ये हंगामी हालत है. हंगामी हालत में फ़ैसला करना उनके लिए मुश्किल है. एंड आई थिंक कि जो पाकिस्तान की तरफ से मैसेजिंग जा रही है अमेरिका को, वो ये कह रहे हैं कि भाई इनको कुछ वक्त दें. एंड आई थिंक दैट्स वेयर वी आर राइट नाउ. तो फिर अगर इतना वीक है ईरान के, जिसमें उसकी लीडरशिप के मसाइल हैं, सदर ट्रंप के जो आप भी कह रहे हैं और सदर ट्रंप भी कहते हैं इट्स अ फ्रैक्चर्ड गवर्नमेंट एंड यू नो नो वन नोज हु इज द लीडर ओवर देयर. एट द सेम टाइम अमेरिका ऑफ कोर्स हैज़ ए मिलिट्री माइट, नो डाउट अबाउट दैट कि वो ईरान से ज़्यादा ताकतवर है. स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज की यूएस नेवल ब्लॉकेट के बाद वो ईरान को इकोनॉमिकली स्ट्रैंगुलेट करने की भी कोशिश कर रहे हैं. देन व्हाई डू यू थिंक कि अमेरिका इतना टाइम दे रहा है फिर ईरान को? क्योंकि जो है उसका मुतबादल जो है वो एनार्की है ना. उसका मुतबादल ये है कि आप मज़ीद कनेटिक जो है फोर्स यूज़ करें, और फिर जो है ये मामला मज़ीद बिगड़े,
کیونکہ جیسے میں نے پہلے عرض کیا کنسٹرینٹس امریکہ کے اوپر بھی ہیں نا کہ وہ جنگ جو ہے وہ غیر مقبول ہے. صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ریٹنگز جو ہیں اپروول ریٹنگز وہ کوئی اچھی نہیں ہیں. یہ مطلب اٹس نون ٹو ایوری بڈی. الیکشن سر پہ آ رہے ہیں نومبر کے اندر مڈ ٹرم. اور پھر یہ ہے کہ مجموعی طور پہ جو امریکی جو ایک کنزیومر ہے مطلب گیس کے پمپ سے لے کے تو خرید و فروخت کی جو اشیاء ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ اثر انداز ہو رہا ہے. سو امریکہ جو ہے الٹیمیٹلی ڈیل بنانی ہے نا. مشن کیا ہے؟ مشن یہ ہے کہ آپ جو ہے نیوکلیئر ویپنز کا کوئی راستہ نہیں ہونا چاہیے آپ کے لیے. دیٹس دا گول. اب اس گول کو حاصل کرنے کے لیے آپ نے ڈیل بنانی ہے. ڈاکٹر بخاری یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں ڈاکٹر کامران بخاری, اسٹریٹجک فورکاسٹر ہیں, سینئر ریزیڈنٹ فیلو ایٹ دا مڈل ایسٹ پالیسی کاؤنسل ان واشنگٹن. ڈاکٹر صاحب ایک چیز اور بتائیے گا کہ بعض اینالسٹ یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ امریکی صدر کا جو چین کا دورہ ہے مئی میں, اس سے قبل یہ انتہائی ضروری ہے کہ وہ ایران کے ساتھ کسی قسم کی ایک اگر پوری جامع ڈیل نہیں لیکن وہاں تک بات ضرور پہنچ جائے جہاں ایک فریم ورک ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ مزید بات ہوگی آن آل دی ایشوز ون بائی ون. ڈو یو ریئلی تھنک دس از نیسسری بیفور ہی وزٹس چین؟ آئی ڈونٹ تھنک سو. آئی تھنک یہ جو ہے وہ سلو برن پہ چلتا رہے گا یہ معاملہ. دیکھیں جب وہ ایکسٹینڈ کیا تھا نا, جو ڈیلے کی تھی میٹنگ صدر جی کے ساتھ, وہ اس وقت جنگ چل رہی تھی. صحیح. اس وقت سیز فائر نہیں تھا. اب یہ ہے کہ اب سیز فائر ایک ہولڈنگ پیٹرن میں جو ہے تنازع آ چکا ہے, تو ناؤ دا پریزیڈنٹ کین گو لک جو ہے نا اینڈ اٹینڈ ٹو ادر میٹرز. دوسرا یہ ہے کہ چین کے ساتھ جو بات چیت چل رہی ہے وہ بہت بڑے پیمانے پہ ہے. یعنی اگر آپ اس جیو پولیٹکلی اس کا اسکیل سمجھیں تو دیٹس اباؤٹ اے گلوبل ایشو, کیونکہ چین جو ہے وہ دنیا کا انڈسٹریل پلانٹ ہے, دوسرے نمبر کی جیو اکنامک طاقت ہے. تو امریکہ کا اس کے ساتھ ڈیل کرنا وہ ایک مختلف نوعیت کا جو ہے بات چیت ہے. اور پھر یہ ہے کہ چین کو بھی بڑی سخت ضرورت ہے کہ جو امریکہ نے ان کے اوپر قدغن لگا رکھے ہیں وہ ان میں بھی ریلیکسیشن ہو, کیونکہ ان کی اکانومی بھی صحیح نہیں چل رہی. ان کی بھی کچھ ضروریات ہیں, امریکہ کے بھی کچھ ضروریات ہیں. دیٹس اے کمپلیٹلی ڈفرنٹ اسکیل. آپ دیکھیں کہ چائنا جو ہے وہ اس تنازع کو لیوریج کرنے کی کوئی خاص کوشش نہیں کر رہا. اخبارات میں آ جاتا ہے کہ جی یہ جو ہے وہ اسلحہ پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے, یہ امداد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, لیکن کوئی ثبوت نہیں ہے اس کا. تو ڈاکٹر صاحب اس وقت جو عمان کا وزٹ ہے, اور عمان میں پہلے بھی یہ پروسیس ہوا تھا آلموسٹ جس طرح سے ان کے فارن منسٹر نے کہا تھا کہ آلموسٹ ایک طرح سے معاملات جو ہیں وہ حل کی طرف پہنچ چکے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ آبنائے ہرموز, جو کہ ظاہر ہے کہ اس جنگ سے پہلے کوئی مسئلہ نہیں تھی لیکن اب اس کی ڈسٹرپشن, بیکاز یو پٹ اٹ ایز ڈسٹرپشن, یو سے اٹ از ناٹ کمپلیٹلی شٹ, لیکن اس کا کاؤنٹر نیول بلاکیڈ, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ فیوچر میں کسی ڈیل کی ممکنہ ڈیل یہ بھی ہو سکتی ہے کہ عمان اور ایران اس کو مشترکہ طور پر ہینڈل کرے؟ اور اگر ایسا ہے اور اگر یہ مطالبہ ہوا تو کیا امریکہ کو یہ قبول ہوگا؟ کیسے قبول ہوگا؟ مطلب اتنی بڑی جنگ کر دی ہے تو. اور دوسری بات یہ ہے کہ امریکہ کی کو قابل قبول ہو یا نہ ہو, ایران کے پاس صلاحیت نہیں ہے, نہ ہی عمان کے پاس صلاحیت ہے. ڈپلومیسی اور چیز ہوتی ہے, بیان بازی اور چیز ہوتی ہے. ایکچولی اپنا ایک مینجمنٹ سسٹم ایک میریٹائم اسپیس کا امپوز کرنا دنیا کے اوپر, اٹس اے فنکشن آف پاور. وہ پاور نہ ایران کے پاس ہے, اور عمان تو اتنا بڑا پلیئر بھی نہیں ہے. سو آئی ڈونٹ تھنک دے ول پرابیبلی بی اسٹیک ہولڈرز. وہ کیا آرکیٹیکچر سامنے آتا ہے وہ ابھی دیکھنا باقی ہے. ابھی میرا جمعرات کو مضمون آیا تھا عربین پیننسولر سیکورٹی کے حوالے سے, تو اس میں میں نے تفصیل سے بیان کیا تھا کہ ایشو نہ اسٹریٹ آف ہرموز کا ہے, نہ ہی جو ہے وہ میریٹائم اسپیس کا ہے. ایشو یہ ہے کہ گلف عرب اسٹیٹس کے اوپر جو ہے وہ انتھنکبل ہو چکا ہے کہ ایران نے پہلے تو تھیوریٹیکل کانسٹرکٹ تھا کہ جی اگر جنگ ہوئی کبھی تو جو ہے ایران جوابی کارروائی میں ان تمام ملکوں کو ٹارگٹ کرے گا. اب وہ ہو چکا ہے جینیز آؤٹ آف دا بوٹل. اب مسئلہ یہ ہے پوسٹ وار جو ہے عرب ممالک نہیں چاہیں گے کہ اس چیز کو نارملائز ہو جائے. یعنی یہ جو ہے they're trying to put the genie back into the bottle. I think that's the bigger issue. یہ آبنائے ہرمز اور اپنا گلف آف عمان کے ایشوز نہیں ہیں, ایشو عربین پیننسولر سیکورٹی کا. یعنی کہ ایران کی جو ہم نے شروع میں بھی جنگ میں سنا تھا کہ جو اس کی ملٹری ایبلٹی ہے اس کے حوالے سے, کیونکہ اس ایسیمیٹرک وارفیئر میں جو گلف سٹیٹس ہٹ ہوئیں یا ان کے انفراسٹرکچر ہٹ ہوئے, تو وہ ونس اینڈ فار آل چاہتے ہیں, اور یہ خبریں بار بار آئیں کہ ایران کی یہ جو کیپیبلٹی ہے
اس کو بھی ختم کرنے کی بات کی جائے؟ وہ ختم تو نہیں کی جا سکتی نا. تو مسئلہ تو یہی ہے نا کہ آپ جیوگرافی از دا پرابلم نا, کہ وہ پرشین گلف جو ہے بہت نیرو ہے. ایران کی جو اپنا مسل اینڈ ڈرون کیپبلٹیز ہیں اس نے ڈیمونسٹریٹ کر دی ہیں صحیح کہ وہ جو ہے اگر ضرورت پڑے تو وہ ان ملکوں پہ حملہ کر سکتا ہے. یہ چیز ان ملکوں کے لیے جو ہے نا ناقابل برداشت ہے. تو دیر از گوئنگ ٹو بی اے نیو سیکورٹی آرکیٹیکچر جس کے اندر جو ہے امریکہ تو جو ہے اوورسی کرے گا ہی کرے گا, لیکن علاقے کے جو ملک ہیں ان کو ایک نیا آرکیٹیکچر, ایک نیا فریم ورک ترتیب دینا ہوگا جس میں ترکی بھی ہوگا, سعودی بھی ہوگا, پاکستان بھی ہوگا, پھر باقی یہ چھوٹے ملک بھی ہوں گے. لیکن there has to be a new architecture, ورنہ تو اپنا یہ نیا دور ہے نا جی, مطلب ڈرونز ہیں اور the unthinkable has happened, so now you have to move on. جو پہلے تھا وہ ختم ہو گیا. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر کامران بخاری for being with us on the show. اسی کے ساتھ ہم کا وقت ختم ہوتا ہے, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.